रावलपिंडी के बोहड़ बाजार से गुजर हो तो लाल हवेली पर निगाहें ज़रूर टिकती हैं, जिसे शहर की पहचान कहा जाता है। हवेली के सामने बरसों से मुकीम चाचा सादिक कहते हैं कि कभी रात के अंधेरों में यहाँ हुस्न जमाल के मदाह सिराओं की भीड़ लगा करती थी, सुर ताल की महफिलें सजती थीं। अब यहाँ सियासी शतरंज की बिसात सजती है। लाल हवेली में रंगी ये इमारत किसने बनवाई, शेख रशीद अहमद साहब के पास कब से है और रावलपिंडी की बाकी इमारतों से कदरे मुख्तलिफ इस रिहाइशगाह की तारीख क्या है। ये वो सवाल थे जिनके जवाब ढूंढते ढूंढते हम बोर्ड बाजार जा पहुँचे। हवेली के आसपास दुकानों के थड़ों पर बैठे बुजुर्गों से हवेली से जुड़ी दास्तानें सुनकर कदम महकमा औकाफ की जानब बढ़ते चले गए, जहां मौजूद एहलकारों ने कुछ कागज़ उलट पुलट कर बताया कि हवेली के कुछ हिस्से, जिनमें मंदिर भी शामिल है, महकमे के पास हैं, जबकि एक हिस्सा शेख साहब का है। वाज़ेह रहे कि पीर की अलग सुबह रावलपिंडी के मतरूका वक्फ इमलाक ने लाल हवेली के 4 यूनिट सील कर दिए हैं। ये चारों यूनिट ग्राउंड फ्लोर पर थे और महकमा औकाफ के मुताबिक उनमें से 2 यूनिट शेख रशीद अहमद जबकि बाकी 2 यूनिट दीगर अफराद के कब्ज़े में हैं। मतरूका वक्फ इमलाक के अफसरान के मुताबिक लाल हवेली की बालाई मंजिल को अभी तक सील नहीं किया गया। शेख रशीद अहमद ने महकमा औकाफ की इस मुमकिना कार्रवाई के खिलाफ मकामी अदालत से हुक्म इम्तनाई हासिल कर रखा था, ताहम गुज़श्ता दिनों अदालत ने उनकी दरख्वास्त मुस्तरद कर दी थी। शेख रशीद अहमद ने इल्ज़ाम आयद किया है कि उनके खिलाफ कार्रवाई सियासी बुनियादों पर की गई है। जियो न्यूज़ से बात करते हुए उन्होंने कहा कि वो इस गैर कानूनी इकदाम के खिलाफ आज ही लाहौर हाई कोर्ट से रजू करेंगे। महकमा औकाफ की कार्रवाई के दौरान मकामी पुलिस और FIA के एहलकार भी लाल हवेली के सामने मौजूद थे। इससे कबल डिप्टी एडमिनिस्ट्रेटर मतरूका वक्फ इमलाक ने अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह को 7 रोज़ में लाल हवेली खाली करने के लिए नोटिस जारी किया था। हवेली अंदर से कैसी है, कैसे एक हवेली में मोहब्बत के लिए बनाई गई राहदारियां सियासत की भूल भुलैयों की नज़र हुईं, क्या इससे जुड़ी दास्तान के किरदारों को अब भी हवेली के अंदर जाकर महसूस किया जा सकता है। ये एक ऐसी कहानी है जिसका ताल्लुक उसकी मलकियत से जुड़े कानूनी तनाज़े से है। शेख रशीद अहमद अपनी किताब फर्जंदे पाकिस्तान में लिखते हैं कि पाकिस्तान बनने से पहले की बात है कि जेहलम के एक खुशहाल हिंदू घराने के चश्मो चिराग बैरिस्टर धनराज सहगल एक शादी की तकरीब के लिए सियालकोट गए, जहां उन्होंने बुद्धा बाई को महवरे रक्स देखा। धनराज को बुद्धा के घुंघरुओं की झनकार इस कदर भाई कि वो इसे दिल दे बैठे। मोहब्बत की इस कहानी ने लाल हवेली की बुनियाद रखी। धनराज बुद्धों को अपने साथ रावलपिंडी ले आए और बोर्ड बाजार में एक शानदार हवेली बनवाई, जो सहगल हवेली के नाम से मशहूर हुई। शेख रशीद अहमद अपनी किताब में मज़ीद लिखते हैं कि बुद्धा बाई मुसलमान थीं, इसलिए एहतराम में धनराज ने बुद्धा के लिए हवेली के सेन में मस्जिद और अपने लिए मंदिर बनवाया। दोनों अपनी अपनी इबादत गाहों में बिना किसी खौफ के इबादत किया करते थे, मगर आज इसी मंदिर, मस्जिद और हवेली के दरमियान कई घर हायल हैं। आस पास के पुराने मकीन बशमूल चाचा सादिक, चाचा अमीन और चाचा रहमत बताते हैं कि हवेली में आने के बाद बुद्धा सोमो सलात की पाबंद हो गई थीं। आहिस्ता आहिस्ता गाना सीखने वालों की तादाद कम और बुद्धा से इस्लामी दर्स लेने वाले बढ़ते गए। फर्जंदे पाकिस्तान के कुछ औराक बताते हैं कि बंटवारा हुआ तो धनराज ने हवेली बुद्धा बाई को सौंपी और ख़ुद ख़ानदान के हमरा इंडिया चले गए और बुद्धा यहाँ अकेली रह गईं। उधर अदालत ने इस हवेली को मतरूका मलकियत करार दे दिया, जिसके बाद हवेली के 20वें हिस्से में से सिर्फ वही हिस्सा बुद्धा बाई को मिल सका जो आज लाल हवेली कहलाता है। अदालत में बुद्धा बाई से जज ने कहा कि वो बयान दें कि वो हिंदू हो चुकी हैं या धनराज मुसलमान हो चुके थे। इस दौरान दो बार अदालत की समाअत मुलतवी हुई कि बुद्धा को ये बयान देने पर कायल किया जाए
اور پوری حویلی صرف انہی کے حصے میں آئے، مگر اس نے عدالت میں کہا کہ "وی ہیو شیئرڈ ایوری تھنگ ایکسیپٹ ریلیجن"، یعنی مذہب کے سوا ہم نے سب کچھ بانٹا ہے۔ یوں حویلی کا بڑا حصہ ان سے چھن گیا۔ بوڑ بازار کی چھوٹی بڑی دکانیں اور گلیاں بھی کسی زمانے میں عمارت کے سین کا حصہ تھیں۔ چاچا رحمت بتاتے ہیں کہ محبت اور حویلی کی تقسیم ہوئی، لیکن کرچی کرچی بدھا بائی ہو گئی۔ محبت دور اور نشانی تقسیم ہوئی تو بدھا کا وجود بھی بکھر گیا۔ شیخ رشید بتاتے ہیں اس حویلی میں چوری کی غرض سے آئے چوروں نے ان کے جوان سالہ بھائی کو بھی قتل کیا۔ طرح طرح کے لوگ انہیں اکیلا پا کر حویلی میں جھانکتے۔ لوگ سمجھتے تھے کہ وہ بہت امیر خاتون ہیں جن کے پاس سونے چاندی کے زیورات ہیں، مگر دامن میں ادھوری محبت اور ان کی منقسم نشانی کے سوا کچھ نہ تھا۔ ایک رات بدھا بائی سہگل حویلی چھوڑ گئیں اور کبھی نہ لوٹیں۔ وہ کہاں گئیں، کیوں گئیں، کوئی نہیں جانتا، مگر دوبارہ سہگل حویلی میں انہیں کسی نے نہیں دیکھا۔ پھر سالوں یہ حویلی ویران پڑی رہی، کیونکہ خوف کے مارے اس کے کوئی خریدار سامنے نہیں آتا تھا۔ حویلی کے بالکل ساتھ والے مکان کی مکین یاسمین سناتی ہیں کہ وہ وقت بھی آیا جب سہگل حویلی کو لوگ جنوں کی حویلی کہنے لگے۔ کسی کو یہاں بجتی پائل سنائی دیتی تو کسی کو بدھا کے کہکے۔ شیخ رشید صاحب حویلی خریدنے کے حوالے سے بتاتے ہیں کہ کافی عرصہ گمنامی میں رہنے والی سہگل حویلی کو کشمیر سے آئے ایک خاندان نے 2,18,000 روپے میں خریدا۔ پھر خریدنے والے نے شیخ رشید کو 5.5 لاکھ میں حویلی بیچ دی۔ یوں سہگل حویلی کوڑیوں کے بھاؤ خرید لی گئی۔ حویلی کو شیخ رشید نے سیاسی سرگرمیوں کا مرکز بنایا۔ کئی ممتاز سیاست دانوں کو دعوت سخن دینے والی بالکنی بھی توجہ کا مرکز رہی۔ اسی بالکنی میں نواب زادہ نصر اللہ، نواز شریف اور الطاف حسین جیسے سیاست دانوں نے عوامی اجتماعات سے خطاب کیا۔ شیخ رشید نے حویلی کی تزئین و آرائش میں لال رنگ کی کشمیری لکڑی کا استعمال کیا۔ نئے رنگ روپ میں ڈالنے کے بعد اسے نام بھی نیا دیا گیا، لال حویلی۔ یہ نام بھی شیخ رشید احمد کا ہی دیا گیا ہے، اور حویلی پر چشمہ اس نام کی تختی بھی سن 80 کی دہائی میں لگائی گئی تھی۔ یوں بدھا بائی کی سہگل حویلی شیخ رشید کی لال حویلی بن گئی۔ شیخ صاحب یہ بتاتے ہوئے جذباتی دکھائی دیے کہ بدھا بائی کا ڈانس گھر آج بھی موجود ہے، جبکہ وہ 2 کمرے جن میں وہ رہا کرتی تھیں ان پر پرانے قفل پڑے ہیں۔ شیخ صاحب نے بدھا کا بیڈ، جس پر عدالت میں دیا جانے والا بیان کنندہ ہے، اپنے کمرے میں سجا رکھا ہے۔ شیخ رشید نے اپنی کتاب فرزند پاکستان میں لکھا، ایک بار کشمیر سے ایک افسر حویلی دیکھنے آیا۔ وہ رو پڑا اور بولا، یہ میری ماں بدھا کی حویلی ہے۔ شیخ صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے اسے روکنا چاہا، بدھا کے بارے میں جاننا چاہا، مگر وہ کچھ کہے بنا چلا گیا۔ بدھا کے لیے بنوائی گئی مسجد اب بازار کے رہائشیوں کے استعمال میں ہے، جبکہ مندر کی حالت مخدوش تر ہے، جس کا کوئی والی وارث نہیں۔ شیخ صاحب کی لال حویلی کو اب جزوی طور پر سیل کر دیا گیا ہے، لیکن وہ اپنی نجی اور سیاسی محفلوں میں ایک جملہ اکثر کہا کرتے ہیں کہ اگر مجھے چوائس ملے کہ زندگی یا لال حویلی، تو میں لال حویلی کا انتخاب کروں گا۔